बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, मशहूर मरूफ अमेरिकी फिजिसिस्ट निकोला टेस्ला तूफानी बादलों में होने वाले अमल को इस्तेमाल करते हुए हवा से बिजली हासिल करना चाहते थे। उनका ये ख्वाब उनकी मौत के कई दहाइयों बाद बिलाखिर पाया तकमील तक पहुंच सकता है। यूनिवर्सिटी ऑफ मैसाचुसेट्स एमरहर्स्ट के जिन याओ कहते हैं कि लेबॉरेटरी में कोई भी इस बात पर यकीन नहीं कर सकता था कि वो क्या देख रहा है। एक तजर्बाती आले, हवा में नमी को जांचने वाले आले और एक ह्यूमन सेंसर ने हल्के हल्के दर्जे के इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स पैदा करना शुरू कर दिए थे। आपका ये शक करना कि ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है अपनी जगह जायज होगा। वो कहता है कि जो तालिब इल्म इस आले पर काम कर रहा था वो बिजली में इसका प्लग लगाना भूल गया था। दरअसल यही वाकया उस कहानी का आगाज था। 5 साल पहले के इस वाकये के बाद से जिन याओ और उनके साथी एक ऐसी टेक्नोलॉजी तैयार कर रहे हैं जो किसी और चीज की बजाय सिर्फ हवा से बिजली बना सके। हवा से बिजली बनाने के इस ख्याल को हाइग्रो इलेक्ट्रिसिटी यानी माया से बनाई जाने वाली बिजली कहा जाता है। ये एक ख्याल है जिस पर कई सालों से बात होती चली आ रही है। अमेरिकी फिजिसिस्ट निकोला टेस्ला और दीगर ने माजी में इस पर तहकीकात भी की है, लेकिन उन्हें कभी भी उम्मीद अफजा नताइज हासिल नहीं हुए। ताहम अब लग रहा है कि इस ख्याल को एक अमली शक्ल दी जा सकती है। दुनिया भर में मुतअद्दिद तहकीकी ग्रुप पानी के मालिक्यूल से बिजली हासिल करने के लिए नए नए तरीके दरियाफ्त करने में मसरूफ हैं। ये मालिक्यूल्स कुदरती तौर पर हवा में तैरते रहते हैं। नजरियाती तौर पर इन मालिक्यूल से बिजली बनाना मुमकिन है क्योंकि पानी के मालिक्यूल्स अपने दरमियान छोटे बरकी चार्जेस को मुंतकिल कर सकते हैं। एक ऐसा अमल है जिसे मुहक्किकीन कंट्रोल करना चाहते हैं। असल चैलेंज ये है कि उन्हें काबिल इस्तेमाल होने के लिए इससे काफी मिकदार में बिजली हासिल करना है। लेकिन साइंसदानों को अब यकीन हो गया है कि वो छोटे कंप्यूटर्स या सेंसर को चलाने के लिए काफी मिकदार में बिजली बना सकते हैं। ये तवानाई की एक नई शक्ल के हैरान कुन इम्कान को बढ़ाता है जो अमली तौर पर हमारे चारों तरफ हर वक्त तैरती रहती है। मरतूब हवा या हवा में नमी हवा में मुअल्लक आबी ज़रात की वजह से वजूद में आती है, लेकिन ये आबी ज़रात अपने अंदर मॉलिक्यूल्स में बहुत ही मामूली सी मिकदार की इलेक्ट्रिसिटी रखते हैं जिसे नजरियाती तौर पर किसी और धातु में मुंतकिल किया जा सकता है। सन 2020 में जुन याओ और उनके साथियों ने एक साइंसी मुकाला शाया किया जिसमें बताया कि किस तरह छोटे प्रोटीन नैनो वायर्स जो एक बैक्टीरियम के जरिए तैयार किए गए हैं हवा से बिजली हासिल कर सकते हैं। प्यारे दोस्तों, ये अमल कैसे होता है इस बारे में बहस जारी है, लेकिन मादे के छोटे छोटे सुराख और पानी के तैरते मॉलिक्यूल्स को काबू करने के काबिल दिखाई देते हैं। जैसे ही वो किसी मटेरियल से रगड़ते हैं पानी के मॉलिक्यूल्स भी उस अमल के दौरान बिजली पैदा करते दिखाई देते हैं। जुन याओ बताते हैं कि इस तरह के निजाम में ज्यादातर मॉलिक्यूल्स जो सतह के करीब रहते हैं वो बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिक चार्ज जमा करते हैं, जबकि कुछ दूसरे ज्यादा गहराई में घुस जाते हैं वो कम चार्ज करते हैं। ये मादी तय के ऊपरी और निचले हिस्सों के दरमियान चार्ज में फर्क पैदा करता है। जुन याओ कहते हैं कि वक्त गुजरने के साथ आप देखते हैं कि इलेक्ट्रिक चार्ज अलग करते जाते हैं। दरअसल बादलों में भी ऐसा ही होता है। बहुत बड़े और ज्यादा ड्रामाई पैमाने पर तूफानी बादल मुखालिफ इलेक्ट्रिकल चार्जेस का एक मजमुआ भी बनाते हैं जो बिलाखिर बिजली की शक्ल में खारिज होते हैं जिसे हम बिजली का कड़कना कहते हैं। इसका मतलब यह है कि पानी के मॉलिक्यूल्स की हरकत को मुतासर करके और इन चार्जेस की अलहदगी के लिए सही आलात पैदा करके आप बिजली पैदा कर सकते हैं। जुन याओ कहते हैं कि आला वाकई जमीन पर कहीं भी काम कर सकता है। वो सन 2020 का तहकीकी मुतालिया इस सारे नजरिए की इब्तिदा बन गया। जुन याओ और उसके साथियों ने मई 2023 में इस तहकीकी मुताले की बुनियाद पर एक और तहकीकी मुतालिया शाया किया जिसमें उन्होंने एक ही किस्म का ढांचा बनाया, लेकिन इसमें मुख्तलिफ किस्म के मैट्रिक्स का इस्तेमाल किया गया था। ग्राफीन ऑक्साइड, फ्लेक्स और पॉलीमर से लेकर लकड़ी से हासिल करदा सेलुलोज नाइनो फाइबर तक इस्तेमाल किए गए थे। कुछ मामूली फर्क के बावजूद सबने बहरहाल काम किया। इससे पता चलता है कि असल में साख्त अहमियत रखती है, चाहे मटेरियल किसी भी किस्म का हो। अब तक के तजर्बात में इंसानी बालों से पतले आलात ने बहुत कम मिकदार में बिजली पैदा की होगी जो 1 वोल्ट के एक हिस्से के बराबर बनती है। जुन याओ तजवीज करता है कि सिर्फ मजीद मटेरियल्स बना कर या उसके टुकड़ों को आपस में जोड़ने से आप कई वोल्ट और उससे ज्यादा के मुफीद चार्जेस हासिल करना शुरू कर सकते हैं। वो तजवीज करता है कि बिजली किसी माया से भी बनाई जा सकती है, चाहे वो किसी भी सतह पर पानी का स्प्रे ही क्यों ना हो। बरतानिया में इंपीरियल कॉलेज लंदन की एक मटेरियल इंजीनियर रेशमा राव जो इस मुताले में शामिल नहीं थी कहती हैं कि मेरे ख्याल में ये वाकई दिलचस्प पेशरफ्त है।
آپ جس قسم کے مٹیریل کو استعمال کر سکتے ہیں آپ کریں، اس میں بہت زیادہ ڈائیورسٹی ہے۔ تاہم ریشما راؤ نے خبردار کیا کہ اس کے باوجود پوری کی پوری ایک عمارت کو یا الیکٹرک کار جیسی توانائی استعمال کرنے والی مشینوں کو بجلی فراہم کرنے کا تصور کرنا حقیقت پسندانہ نہیں ہوگا، لیکن نمی سے حاصل ہونے والی بجلی صرف انٹرنیٹ کے چھوٹے آلات جیسے سینسر یا پہننے کے قابل چھوٹے الیکٹرانکس کے لیے کافی ہو سکتی ہے۔ فی الحال جن یاؤ ایک ممکنہ توانائی کے وسائل کے طور پر ہوا کی تحقیقات کرنے والی ٹیم سے کافی دور ہیں۔ سن 2020 میں اسرائیل میں ایک گروپ دھات کے 2 ٹکڑوں کے درمیان ہوا گزار کر بجلی حاصل کرنے میں کامیاب ہوا تھا۔ نم ہوا نے دھات میں چارج پیدا کیا کیونکہ یہ اس کے اوپر بہتی تھی۔ اس طرح کا واقعہ پہلی بار 1840 میں ریکارڈ کیا گیا تھا، جب شمال مشرقی انگلینڈ میں نیو کیسل کے شمال میں ایک کوئلے کی کان میں ایک ٹرین ڈرائیور نے انجن کو چلاتے ہوئے اپنے ہاتھ میں ایک عجیب سی جھنجھلاہٹ محسوس کی۔ بعد میں اس نے اپنی انگلی اور گاڑی کے ایک لیور کے درمیان ایک چھوٹی سی چنگاڑی کو نکلتے ہوئے دیکھا۔ اس واقعے کی تحقیقات کرنے والے سائنسدانوں نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ انجن کے بوائلر کی دھات پر بھاپ سے رگڑنے سے چارج جمع ہو گیا تھا۔ اسرائیل کی تل ایبب یونیورسٹی میں ماحولیاتی علوم کے محقق کولن پرائس، جو 2020 کے مقالے کے شریک مصنف ہیں، ان کا کہنا ہے کہ دھات کے چھوٹے ٹکڑوں کا استعمال کرتے ہوئے لیبارٹری کے تجربات میں پیدا ہونے والے چارجز بہت کم تھے۔ تاہم وہ مزید کہتے ہیں کہ وہ اور ان کے دیگر ساتھی اپنے اس نظام کو بہتر بنانے پر کام کر رہے ہیں۔ پھر بھی ایک حد یہ ہو سکتی ہے کہ انہیں 60% یا اس سے زیادہ نسبتاً نمی کی ضرورت ہے، جبکہ جن اور اس کے ساتھیوں کے آلات تقریباً 20% کی نمی پر بجلی پیدا کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ پرتگال میں ایک ٹیم یورپی یونین کی مالی امداد سے بننے والے کیچر نامی منصوبے پر کام کر رہی ہے، جس کا مقصد ہوا کو توانائی کے ایک ذریعے کے طور پر استعمال کرنا ہے۔ سویٹلانا لیوبچک پرتگال کے شہر لزبن میں لوسوفانا یونیورسٹی میں مٹیریلز کے مطالعے کے سائنسدان ہیں۔ وہ اس منصوبے کو مربوط کر رہی ہے اور انہوں نے کاسکٹا چوا نامی ایک کمپنی کی بنیاد رکھی ہے۔ لیوبچک کہتی ہیں کہ میرے خیال میں انجینئرنگ کا پروٹوٹائپ کم و بیش اس سال کے آخر تک تیار ہو جائے گا، جبکہ ان کا بیٹا اینڈری لیوبچک، جو کمپنی کے شریک بانی بھی ہیں، ایک چھوٹی LED لائٹ کی ویڈیو پیش کرتا ہے جس میں وہ بار بار جلتی ہے اور پھر بجھتی ہے۔ اس نے زرکونیم آکسائڈ سے بنی تقریباً 4 سینٹی میٹر قطر کی ایک سرمئی ڈسک پکڑی ہوئی تھی اور وہ یہ بتاتا ہے کہ یہ مٹیریل ہوا سے پانی کے مالیکیولز کو قابو کر سکتا ہے اور انہیں چھوٹے چینلز کے ذریعے بہنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک الیکٹرک چارج پیدا کرتا ہے جو ایک ڈسک سے تقریباً 1.5 وولٹ فراہم کرنے کے لیے کافی ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ LED کو طاقت دینے کے لیے صرف 2 ڈسکس کافی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس سے بھی بجلی بنانے کے لیے ان مٹیریلز کے مزید بہت سے ٹکڑوں کو ایک ساتھ جکڑا جا سکتا ہے۔ تاہم اب جبکہ اس کام کے بارے میں کچھ معلومات آن لائن دستیاب ہے، ٹیم کے تازہ ترین تجربات کے بارے میں مکمل تفصیلات کا ابھی شائع ہونا اور ان کا اور ان کے ماہرین کا جائزہ لینا ابھی باقی ہے۔ گروپ نے کسی بھی مٹیریل کے بارے میں مزید معلومات فراہم کرنے سے بھی انکار کر دیا ہے، جس میں دکھایا گیا ہے کہ کس طرح ڈسکس LED سے منسلک ہیں جن سے انہیں الیکٹرسٹی ملتی ہے۔ ریشما راؤ کا کہنا ہے کہ ان تمام ہائیگرو الیکٹریکل کوششوں کے پیچھے میکانزم پر بہت سے سوالات باقی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ یہ کیوں کام کرتا ہے، اس کے بنیادی اصولوں کے لحاظ سے بہت زیادہ ریسرچ کیے جانے کی ضرورت ہے۔ کمرشلائزیشن یعنی اس کے تجرباتی سطح پر استعمال کرنے کا معاملہ بھی ابھی طے ہونا ہے۔ کینیڈا کی میکگل یونیورسٹی کے سول انجینئر سارا جارڈن کہتی ہیں کہ جو بھی اس طرح کی ٹیکنالوجی کو تجارتی سطح پر بنانا چاہتا ہے اسے دیگر قابل ذرائع کے مقابلے میں بجلی بنانے اور اس کی لاگت کا دیگر ذرائع سے بننے والی بجلی سے موازنہ کرنے کی ضرورت ہوگی۔ پہلے سے موجود توانائی کی ٹیکنالوجی جیسے ہوا اور شمسی توانائی واضح طور پر بہت زیادہ ترقی کر چکے ہیں، وہ آنے والی دہائی میں شاید کہیں زیادہ اہم ثابت ہوں گے، خاص کر ایک ایسے وقت میں جب فوسل فیول کو ترک کرنا ضروری ہوگا۔ ان چیلنجوں کے باوجود راؤ کا کہنا ہے کہ امید کی کرن باقی ہے کہ ہائیگرو الیکٹرسٹی کی تحقیق سے توانائی کے نئے مٹیریل سامنے آئیں گے۔